डबल बाट आए हुए हैं। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, वालेकुम सलाम। क्या हाल है जी, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र सर, अल्लाह का शुक्र। आप सुनाइए सर, तबीयत से ठीक है बस। आपकी? हाँ जी, हाँ जी। आपके सामने ही है। अच्छा अच्छा, सर। हाँ जी, क्या आ, हाल है? अच्छा सर, ऐसा है कि कुछ भी शुरू करने से पहले मैं एक बात करना चाहता हूँ कि लास्ट टाइम मैंने अपनी जिंदगी में पहली दफा कोई लाइव स्ट्रीम ज्वाइन की थी, और वो आप ही की अच्छा। थी गालिब। तो मैं वैसे भी थोड़ा एक्साइटेड था, क्योंकि इससे पहले मेरे कोई ऐसा एक्सपीरियंस नहीं रहा पब्लिकली बात करने का। तो इसी वजह से शायद आप सबको मेरी कुछ बातें क्लियर नहीं हो पाई, या शायद मैं आप लोगों को प्रॉपर तौर पर कुछ समझा नहीं पाया। और ये हम्म। कि मैं जैसे कोई आयत आप सबके सामने तिलावत करता था, इससे पहले कि उस आयत से कुछ स्टैब्लिश कर पाऊं, या कोई दूसरी आयत उस पहली आयत के सपोर्ट में दे पाऊं, बीच में ही आप लोगों की तरफ से कोई ना कोई ऑब्जेक्शन आयत पर आ जाता था, या कोई दूसरी बात या दूसरा टॉपिक शुरू हो जाता था, तो वो बात मेरी अधूरी रह जाती थी। तो थोड़ा सा अगर इजाजत आप मुझे देते तो लास्ट टाइम वाली बात क्लियर करना चाहता था। तो शायद अभी टाइम इतना ना मिल पाए। अच्छा, मैं अपना नाम क्लियर करना चाहूंगा, जिसे आप पोर्नोग्राफी समझ रहे थे लास्ट टाइम। ये जो आप बबल नाम है सर, बदलते हैं जी, ये लोगों के जहन में कुछ और ही आता है। इससे मेरे जहन में आ रहा है कि लोगों ने, मैंने तो इधर पान के बड़े बड़े चैंपियन बैठे हैं वो तो। हाँ, ये टर्म आप लिख के, अगर मैं कहता हूँ कि अगर आप गूगल पे सर्च भी सर करें ना, सर ये तो आपके लिए कोई अच्छी चीज निकलने की उम्मीद नहीं है कोई। हाँ। अच्छा। हाँ जी। सर, ये बबल गम वाला बबल है, और ये जो भट्ट है ये एक कास्ट है पाकिस्तान में। जैसे हाँ, आपने वो तो लाहौर में मुझे भट्ट पता कढ़ाई ही है। बहुत मशहूर नाम सुना हाँ होगा, जी, हाँ तो जी, ये हाँ जी। सर ये भट्ट साहब वाला भट्ट है। अच्छा, हाँ। अच्छा सर, एक बात मैं थोड़ा सा आपको ना प्री रिक्विजिट्स बताना चाहूंगा, जो कि मेरे पास पिछली दफा टाइम नहीं था तो मैं बता नहीं पाया। आम तौर पर ये समझा जाता है कि अल्लाह कलाम ही नहीं करता बशर से, अल्लाह बात ही नहीं करता। एक दफा आज से 1400 साल पहले हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए थे, उनसे अल्लाह ने बात की, या उनसे पहले बात की पैगंबरों से। तो फिर ये किताब है, इसरा मतलब ये सब। तो ये कॉन्सेप्ट ही नहीं दुनिया में कि अल्लाह बशर से, इंसान से, यानी हम लोगों से बात करता है, कम्युनिकेट करता है। ये हमारे जहनों में है ही नहीं। लेकिन ये हाँ, फैक्ट है कि अल्लाह ताला बात करता है हमसे। और किस तरह होगी इंशाल्लाह वो आपके सामने आ जाएगा। अगर अगर 2 मिनट मुझे सर, 2-3 मिनट मुझे दें आप बिना इंटरप्शन के, तो मैं आपको थोड़ा सा ये बताना चाहूंगा। अगर आप मुझे दें तो सर, आपकी इजाजत हाँ जी, हाँ चाहूंगा। जी, बताइए बताइए। हाँ, तो पहले तो ये समझें कि ये जो किताब है, जिसे हम कहते हैं अल्लाह की किताब, जो जब अल्लाह की किताब आपने कहा, तो आपके जहन में होना चाहिए अल्लाह जो खालिक है पूरी कायनात का, इसकी किताब है। इसमें जो लिखा हुआ है ये उसका कलाम है, उसकी बातचीत, और उसने बशर से खिताब किया हुआ है। बशर का मतलब इंसान, यानी मखलूक जो है अल्लाह ताला की, उससे अल्लाह ताला ने खिताब किया है। रसूल, रसूल से भी है, मतलब वो किस तरह है वो भी आगे आ जाएगा। लेकिन आम तौर पर समझा जाता है कि सिर्फ रसूल से अल्लाह बात कर रहा है, मगर अल्लाह ताला बशर से बात करता है, इंसान से बात करता है, और ये चीज आपको पता चलेगी। और इंसान और बशर क्या है ये भी थोड़ा समझ लें आप। बशर जैसे मैं कह रहा हूं, या इंसान, वो है क्या? एक जिसम है हमारा, एक हमारी नफ्सियात है। और नफ्सियात जो है वो हमारी बचपन से जब हम बड़े होते जाते हैं, और हमारे जो इर्द गिर्द के लोगों से हम एक्सपीरियंस लेते हैं, और जिस कल्चर में हम पैदा होते हैं, और जो हम बातें सुनते हैं या समझते हैं, जो हमारी अच्छा या बुरा जो भी हम करते हैं, वो हमारी नफ्सियात बन रही होती है। इसको इंग्लिश में साइकी कहते हैं। तो हमारा जिस्म हो गया, हमारी साइकी हो गई, और एक चीज है रूह। रूह वो अल्लाह की रूह है। इस किताब की एसेंस, फिर दोबारा रिपीट कर रहा हूं, ये किताब है, इसके अंदर अल्फाज लिखे हुए हैं। इन अल्फाज की जो अंडरस्टैंडिंग है, स्पिरिट है, इसकी एसेंस है, इसका मकसद क्या है, वो अल्लाह की रूह है। तो इंसान के अंदर हमारी नफ्सियात है, जब बड़ा हो गया उसकी नफ्सियात बन गई एक, और साथ साथ अल्लाह की रूह भी है हमारे पास। अल्लाह की आयात की रूह, अल्लाह की किताब की रूह, वो हमारे अंदर मौजूद है। लेकिन वो हमें इंस्पिरेशन नहीं हुई। हमने किताब को पढ़ा ही नहीं, पहली बात। और अगर पढ़ा तो हमने गौर करने की कोशिश नहीं की, हमें उसकी अंडरस्टैंडिंग नहीं है। जब अंडरस्टैंडिंग नहीं आई तो रूह तो हमारे अंदर है, लेकिन अंडरस्टैंडिंग नहीं। तो हमें जो बताया जाता है, जो हमारी प्रोग्रामिंग हो जाती है, जो हमारी प्रोग्रामिंग की जाती है, मतलब मुख्तलिफ मज़ाहिब से या मुख्तलिफ लोग जो बता देते हैं, हम उसको समझते हैं कि ये बात अल्लाह की है या रसूल की बात है, तो हम उसको मानने लगते हैं। तो अल्लाह की आयत की रूह की वेरिफिकेशन जब मैं तिलावत करूंगा इस किताब से अरबी में, और इसका तर्जुमा बयान करूंगा, तो आपके अंदर जो रूह है वो इससे वेरीफाई करेगी, और आपकी जो प्रोग्रामिंग है उससे कॉन्ट्रडिक्शन हो जाएगा, जैसे पिछली दफा भी काफी हुआ है। तो आप सुनते आ रहे हैं आज तक दुनिया में इस्लाम के बारे में, किताब के बारे में, रसूल के बारे में, मजहब के बारे में, तो आपने वो कुरान की आयत नहीं सुनी हुई, वो लोगों की बातें सुनी हुई है, तो वो कॉन्ट्रडिक्शन हो जाती है आयत की अंडरस्टैंडिंग ऑफ आयत, और आपकी जो प्रोग्रामिंग हुई है आपकी उससे। लेकिन आपके अंदर रूह तो है, तो आपको लगेगा हाँ ये बात सही है।
وہ جو آپ صحیح کہیں گے وہ اس لیے کہیں گے وہ آیت کی روح اگر سچی ہے, اگر میں سچ بول رہا ہوں, اللہ کی روح اگر سچ آ رہی ہے تو اس میں تو وہ اس سے میچ ہو جاتی ہے, تو اس کو اپیرنٹلی کوئی ڈینائی تو نہیں کر سکتا, اس کو کور اپ کر دیتے ہیں, اس کو چھپا دیتے ہیں, کور اپ کر لیتے ہیں. آپ بات تو آپ مدعے کو پہ آئے ہیں, ابھی تک مجھے سر یہ سر سمجھ نہیں آ سر رہی, آپ سر بڑی لمبی سر لمبی تھوڑا سا باتیں انٹروڈکشن سر انٹرپشن سر, تو آپ کو سمجھنا ہے کہ اس طرح کانٹرڈکشن ہوتا کیسے ہے, انسان ایک ہی بات پہ آ کیوں نہیں پاتا, کیونکہ اس کے ساتھ پروگرامنگ ہوئی ہوئی ہے اور اس کی ویریفیکیشن روح کرے گی آپ کے اندر جو ہے, اور وہ قرآن کی آیت کے ساتھ میچ کرے گی, ورنہ آپ کی پروگرامنگ سے کانٹرڈکشن ہو جائے گا. دوسری چیز یہ کہ جب آدمی مر جائے تو عام طور پر سمجھا جاتا ہے کہ آدمی مر جاتا ہے تو کون مرتا ہے, جسم مرتا ہے, نفسیات مرتی ہے. سورہ آل عمران 3 سورت ہے, اس کی 185 آیت ہے, کل چلو ٹھیک نفس ہے ٹھیک ہے ذائقۃ ٹھیک ہے, الموت. ٹھہرا سر ٹھہرا ٹھہرا. سر سر نہیں نہیں, سر ایک منٹ سر ایک منٹ, بنا مجھے ایک انٹرپشن بات کے نہیں, سر ایک منٹ بنا انٹرپشن کے نہیں, آپ بہت ہی سر آؤٹ آف دا, آپ کسی اور ٹینجنٹ پہ جا رہے ہیں. جو آپ کا مین جو سر آرگومنٹ سر تھا پوری بات نا, کمپلیٹ ہونے دے ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ, میری بات سن لیں پھر اس کے بعد بولیے گا. جی سر آپ نے بولیں سر کہا بولیں. کہ قرآن اللہ کا کلام ہے, ٹھیک ہے, قرآن جی کس جی کا ہے؟ بالکل اللہ کا ایسے کلام ہے, اور جی اللہ جی نے جی جی یہ باتیں انسان کے لیے کی ہیں, یا نہیں, انسان کو مخاطب کیا ہوا ہے اللہ نے. انسان کو مخاطب کیا ہوا ہے, انسان کو جی مخاطب کیا اللہ نے. تو جی جی مجھے ایک بات بتائیں کہ میں اگر بات کروں, جی جی آپ کے بارے بات کروں تو کیسے بات کروں گا؟ سر جی, میں وہی آپ کو آگے بتا رہا تھا, آپ نے مجھے تھوڑا سا انٹرپٹ کر دیا. میں آپ سن کو لیں نا, جی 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 آپ کے بارے اگر میں بات کروں تو آپ کو میں آپ کہوں گا. نہیں نہیں سر, میں انسان ہوں نا, میں انسان اچھا ہوں. مجھے ایک تو بات بتائیں, میں آپ اللہ نے کو سورہ, ایک منٹ میں آپ کو ایک منٹ اب مجھے جواب بھی دینے دینا سر, ساتھ اب ساتھ جواب کریں, بھی ابھی لیتے میرا رہے نا. سوال پورا ہو تو جواب آئے گا نا. آپ بہت ہی اتارلے ہوئے ہیں, 2 منٹ صبر جی کریں, سر صبر جی کریں. سر جی سر جی سر جی سر میں نے آپ کی بات کرنی ہو تو میں آپ کے لیے کون سا صیغہ استعمال کروں گا؟ آپ کا, تم کا, تو کا کر سکتا ہوں, ٹھیک ہے, بالکل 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 بالکل, ہاں؟ ایسے ہی ایسے ہی اور کریں گے. اپنے جی لیے جی میں کون سا صیغہ استعمال کروں گا جی؟ ہم بھی کر سکتے ہیں, بالکل ایسے ہی. اور اللہ اور اللہ ہم اور کہہ کے اپنے آپ کو مخاطب کرتا ہے. جی جی اور کیا صیغہ اپنے لیے میں کر سکتا ہوں اپنے لیے استعمال؟ نہیں, آپ اپنی بات کر رہے ہیں یا جو ہاں, کریٹر تو میں یہ کتاب میں بات بات کر کر رہا رہا ہوں کہ میں اپنے بارے میں کون سا ہے؟ جی صیغہ جی استعمال کروں گا؟ فرسٹ پرسن یوز کروں گا, سیکنڈ پرسن, جی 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 یا جی تھرڈ جی پرسن؟ جی فرسٹ پرسن, جی جی فرسٹ جی جی پرسن فرسٹ یوز پرسن کروں گا. کریں گا. بالکل اور بالکل بالکل فرسٹ پرسن کریں گا. بالکل اگر میں اپنے لیے فرسٹ پرسن یوز نہ کروں تو جی جی پھر کیا تو ہوگا؟ بالکل ایسے ہی ہے. وہ کچھ بھی نہیں ہوگا, اس سے چینج تو نہیں ہو جائے گا کچھ. مطلب اللہ کے رسول بھی ہیں, یہ اصل میں اگر ایک تھوڑے میں بات ہے نا, ایکسپلین ہی تو کر رہا تھا, آپ نے بیچ میں تھوڑا صبر سا کریں نا, انٹرپٹ کر دیا. صبر کریں, کیونکہ نہیں جی نہیں, آپ سر بہت جی لمبے سر جی ٹینجن پہ سر جا جی رہے تھے, سر میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے. ٹو دا پوائنٹ بات کرنا, سر پہلے کم بات کمپلیٹ ہونے صبر والی صبر بات تھی, بات کمپلیٹ ہی ہونے والی تھی میری. ایک منٹ, جی آپ کی جی بات کمپلیٹ نہیں ہو رہی تھی. آپ مجھے مولویوں والے قصے سنا رہے تھے, جس کا جو ہم او نے پوری نہیں بات سر جی, مولوی والے نہیں سنا رہا میں آپ کو. جی صبر جی تو کریں, صبر تو کریں. جی سر جی سر جی سورہ سر فاتحہ پڑھی ہے ہاں ہم نے. جی بالکل پڑھیے جی. اچھا, تو اللہ میاں کو یہ کیا ہے کہ اللہ میاں اپنے بارے میں خود کہہ رہا ہے, ٹھیک جی ہے. جی پہلی تو بات ہے کہ جی بسم جی اللہ, ٹھیک ہے, ہر سورت کی جی شروع جی میں بسم اللہ محمد نے نہیں لکھا اللہ ہوا. کے نام کے ساتھ, اللہ ہاں, کے نام کے ساتھ. شروع اللہ کا نام لے کے جو بڑا نہیں, بڑا شروع نہیں ہے سر جی. بسم جو ہے وہ اسم کے ہیں, یعنی ٹھیک کہ ہے, اللہ کے اس کی نام بحث کے نہیں ساتھ. ہے, اس کی بحث ہی نہیں جی ہے. جی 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 مسئلہ یہ ہے کہ سب تعریف خدا ہی کو ہے, جو تمام مخلوقات کا پروردگار ہے. سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں, جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے. تعریف جی جی اللہ کے بالکل لیے ایسے ہے, جو تمام کائنات کا رب ہے. یہ اللہ یہاں پہ یہ کیوں نہیں کہہ رہا کہ تعریف میرے لیے ہے کیونکہ میں نے سب کچھ بنایا؟ یہ تھرڈ پرسن میں کیوں باتیں کر رہا ہے یہاں پہ؟ سر جی تھرڈ پرسن میں بھی ہے, یہ رسول کے ذریعے بات کر رہی ہے نا, یہ رسول کے ذریعے بات ہو رہی ہے. میں آگے ہی ایکسپلین تو کر مجھے رہا تھا, یہ اب مجھے بات اگر بتائیں, کرنے دیتے تو. نہیں جی نہیں جی نہیں, خیر میں وہ کرنے نہیں دوں گا کیونکہ میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے, اس لیے آپ کی مرضی کی سر باتیں نہیں میرے ہوگی. سے الگ اب اسٹریم مجھے رکھے, میں آپ کے ہر بات کا جواب دوں گا. یار, آپ میری کیا باتوں کا جواب دیں گے؟ ابھی آپ اس کا جواب دیں مجھے, جی ٹھیک ہے. سر جی مجھے سر یہ کہہ رہے بتائیں کہ قرآن جو تھا جی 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 وہ رسول کا کلام ہے کہ اللہ کا کلام ہے؟ اللہ کا کلام ہے. اچھا, تو اگر لیکن رسول وہ نہیں, قول ہے رسول کا, انہ لقول اچھا رسول کریم. اچھا, جی اور جی قرآن جو ہے, کیا قرآن کہاں تھا جب رسول اللہ پہ نہیں اترا تھا؟ تب قرآن کہاں تھا؟ سر وہ ہمارے لوح میں تھا, فی اچھا لوح محفوظ. اچھا, جی لوح جی جی محفوظ جی, کو یعنی آپ بل ہوا مانتے ہیں کہ قرآن قرآن. مجید فی اچھا لوح اچھا, اس کی محفوظ. آیتیں نہ سنائیں اب یار, آیتیں میں نے بڑی بار سنی ہے. عربی سے مجھ پر سر روک جی, نہ لیکن ڈالیں. سوال کا لیکن جواب انڈرسٹینڈنگ نہیں بھائی, ہوئی نا. ایک منٹ صبر صبر. جی سر جی سر ابھی جی سر, آرگومنٹ کمپلیٹ نہیں ہوا, ابھی ایک بات اسٹیبلش ہوئی ہے, ٹھیک ہے. چلیں کر لیں. بات یہ ہے کہ
कुरान लोहे महफूज पे महफूज था, इसका मतलब है रसूल अल्लाह के मुंह से अदा नहीं हो रहा, आ कहीं और से रहा है, ठीक है सर उन्हीं की कहावत है ना ये। अगली बात मुझे बताएं जी कि अल्लाह जब ये कह रहा है सब तारीफ खुदा ही को है, या सब तारीफें अल्लाह जी की जी हैं, ठीक है, जी और जी अब जी जी इससे अगली आयत अगर हम देखें, वो बड़ा जी जी मेहरबान और निहायत रहम करने वाला जी मालिक जी बिल्कुल, इंसाफ के दिन का वो हाकिम है। फैसले अब के मुझे दिन का ये मालिक बात है। बताएं कि अल्लाह मियाँ, जी जी आप कह रहे हैं कि नबी के मुंह से कहलवा रहा था, इसलिए नबी के बात, मुंह से नहीं, चले रसूल के मुंह रसूल से। के मुंह से कहलवा रहा था, इसलिए बात थर्ड पर्सन में आती है, ठीक है। जी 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 अब मुझे मतलब एक बात कौल है रसूल बताएं का। अब मुझे एक बात बताएं कि जी कुरान जी पहले नबी को पता होता था या अल्लाह को? नहीं, आप मतलब किस सेंस में बात कर रहे हैं? मैं जो यार आप चीज आपको, जवाब दें ना, सेंस बनेगी ना, आप बात का जवाब दें। सर जी अल्लाह का कलाम है, रसूल का कौल है, आप समझे बात को। इन्नहु लक़ौलु रसूलिन करीम, बेशक ये रसूल करीम का कौल है, कहा हुआ है। जी ठीक है, जी जी तो पहली बार ये कलाम अल्लाह का है, कहा रसूल ने है। जी जी अच्छा, तो मुझे बताएं, रसूल से पहले किसी को पता था ये कुरान या नहीं पता था? कोई कोई था सर ऐसा जीरो? सर अल्लाह का कलाम है ना, अल्लाह का कलाम है। वही कैसे आती थी? सर वही का मतलब इंस्पिरेशन होता है, इंस्पायर वही करना। आती कैसे थी? कौन लेके आता था? सर रूहुल कुदुस, जिब्राइल, रूहुल रूहुल कुदुस अमीन, कौन है? रसूल के, जिब्रील तो इसका रूहुल मतलब कुदुस, है कि रसूल रसूल कहा अल्लाह गया को, उसको भी। अच्छा, रसूल अल्लाह को रूहुल कुदस जो थे, जिब्राइल जी जी अमीन, वो आके सुनाते थे? सर जी वो इंस्पिरेशन लेके आते थे, इंस्पिरेशन। आप अगर इंस्पिरेशन मैं नहीं लेके आते थे जी जी भाई, वो जी जी आके कुरान रसूल अल्लाह को याद कराते थे। नहीं सर अब जी इस ये बात नहीं से है ना। इख्तिलाफ है कि नहीं? हाँ, नहीं, आप नहीं मानते ना ये बातें, आप क्योंकि आपने को नया इस्लाम याद किया हुआ है। मसला ये है नहीं कि नहीं ये नहीं नहीं, कॉल, इस्लाम इजाद नहीं ना किया ना ना हुआ। ना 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 ना, एक जी सर मिनट, ये रसूल का जी जी कॉल था, उससे पहले ये जिब्राइल का कॉल था, ठीक है। तो मैं आपको ये कह सकता हूँ कि सूरह इब्राहिम जो है ना, जी जी सूरह फातिहा, ये जी अल्लाह का जी कलाम नहीं है, जिब्राइल का कलाम है। नहीं, मतलब ये है कि आप, मैं तो प्रूव कर सकता हूँ अगर आप मुझे टाइम दें तो। तो क्या आप प्रूफ मैं तो करेंगे? मुझे ये बताएं कि अल्लाह जी जी तो पागल ही होगा कि अगर अपने लिए थर्ड पर्सन यूज करेगा। नहीं क्यों सर, इसमें इसमें हर्ज क्या है? वो इतना नहीं इतना नहीं वो यार, क्रिएटर है पूरे और यूनिवर्स का, इसके ठीक है। नहीं नहीं तो इसके वो अलावा अगर नहीं वो नहीं थर्ड पर्सन यूज नहीं। कर रहा है तो उसमें इसमें हर्ज क्या है? आप मुझे ये बताएं। अच्छा, मुझे एक बात आप बताएं कि अल्लाह जी जी मियाँ ने कुरान में थर्ड पर्सन भी यूज किया, फर्स्ट पर्सन भी यूज किया, सेकंड पर्सन भी यूज किया, बिल्कुल ऐसे ही अल्लाह है, का। ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे हाँ, ही है। तो अब मैं आपको एक सिंपल सी बात बताता हूँ कि पुरानी भी किताबें थी ना, ठीक है, उनमें जी खुदा ने अपने लिए कभी भी थर्ड पर्सन यूज नहीं किया। खुदा हमेशा हम या मैं करके बात करता है, जहां पे सर खुदा जी के कलाम की कुरान बात। के अलावा कहीं भी फर्स्ट पर्सन यूज नहीं किया हुआ, किसी किताब में नहीं है। क्यों किया? तो रात में नहीं है? सर जी तौरात, अगर आप कुरान आपने के पढ़ी है, तौरात की बात कर रहे आपने हैं पढ़ी सर है, जी, आपने पढ़ी सर है? जी वो टोरा है, वो टोरा है, वो नहीं टोरा है, वो आप, फर्स्ट 5 बुक्स हैं, फर्स्ट ओल्ड हाँ ना, टेस्टामेंट तो में मैं है, उन्हीं की बात कर रहा हूँ जेनेसिस, ना। एक्सोडस, लेविटिकस, नंबर्स एंड ड्यूटोनॉमी। सर अच्छा मुझे वो ठीक है, पढ़ने की क्या जरूरत है? मुझे वो पढ़ने की जरूरत नहीं है ना, तो जो मुझे पूरी कुरान पूरी पढ़ने की मुस्लिम क्या वर्ल्ड। जरूरत है फिर? आप ना पढ़े सर, आप ना हाँ पढ़े, तो, लेकिन कुरान को आप जिस तरह समझ रहे हैं वो उस तरह है नहीं, जिस तरह मुस्लिम वर्ल्ड आपको प्रेजेंट कर रही है उस तरह वो है अच्छा, नहीं। आप ये मुझे आप ये थोड़ा सा समझे ना, बताइए, अगर आप इस्लाम की बात कर रहे हैं। जी जी यार, एक तो आप इतनी क्रॉस टॉक करते हो, कोई स्वाद नहीं है आपसे बात करने का, ठीक है। सर, करें आप करें, आप करें, बारी पे बोलने का आपको पता ही नहीं है चलें आप भाई। बोले मैंने सर, आपसे बोले। एक क्वेश्चन डाला और आपने आगे से उस क्वेश्चन को, जी मसला ये है, आप इस बात के आर्गुमेंट को समझे ही नहीं हो। जरा दोबारा जी दिमाग सर, पे जोर दें जी कि सर मैं अल्लाह दे रहा हूँ मियाँ दिमाग को को जोर। दिमागी बीमारी उन किताबों में नहीं है जहां पे वो बात करता है। वो ये नहीं कहता कि वो अल्लाह यूं करता है, वो अल्लाह बड़ा मेहरबान है, वो अल्लाह बड़ा गफूर और रहीम है, वो अल्लाह बड़ा गजबनाक है। वो कहीं ये जी बात जी नहीं करता। जहां भी उसने करनी होती है वो कहता है मैं, मुझे गजब आया, मैंने ये किया, ठीक है। और आपने एक तो पहले स्वीपिंग स्टेटमेंट दे दी कि पहली किसी किताब में ऐसी कोई बात आई नहीं है, जो कि नहीं एक आई बिल्कुल। नहीं नहीं, जो कि कम इल्मी पे मबनी बात है, क्योंकि ऐसे ही है पुरानी किताबों में बात। जहां भी खुदा की बात हुई है, खुदा अपने लिए हम, आप या फर्स्ट पर्सन का सीगा इस्तेमाल करता है, वो सेकंड और थर्ड पर्सन में बात नहीं करता, ठीक कोई है। एक वर्स दिखा दें सर आप। हाँ हाँ, मैं आपको 100 दिखा दूंगा, आप क्या बात कर रहे हैं। जबूर एक किताब है जो कि ओल्ड टेस्टमेंट में मौजूद है, ठीक है। और जबूर में कई जगह पे, ठीक है, दाऊद जो है वो बात करता है खुदा के बारे में, और वो खुदा की उसी तरह तारीफ करता है जिस तरह कुरान में है, थर्ड पर्सन में,
समझ गए हैं। वो तो सॉन्ग है सर, वो तो यार एक मिनट, जी जी साम्स जो है आपने पढ़ा नहीं है ना, आपको पता नहीं है, इसलिए जरा ध्यान से मेरी बात सुने। जी जी आपको जी जल्दी बहुत है, मगर सब्र से सुनना सीखें, जवाब फिर दें। जी सर, जी सर। मेरी बात जरा ध्यान से सुने कि दाऊद के मजामीर में या साम्स में या जबूर में, जबूर जी दाऊद की किताब, और इस्लाम भी ये कहता है, उधर नहीं, गॉड के लिए थर्ड पर्सन यूज होता है, मगर दाऊद कहीं भी ये नहीं कहता कि ये अल्लाह का कलाम है, या बनी इसराइल ये नहीं कहता कि ये अल्लाह का कलाम है, वो कहते हैं दाऊद का कलाम है। ठीक है, और दाऊद फिर खुदा की तारीफें करता है। ठीक है, कहता जी अखियां चुकना हा महवल पहाड़ा, मदद लई मैं किस नू पुकारा, मेरी मदद लई रब आपी आया जिसने धरती आकाश बनाया। पंजाबी में भी इसको ट्रांसलेट किया हुआ। ठीक है, तो वहां पे दाऊद इस तरह बातें करता है कि जैसे यहां पे कुरान में कर रहा है। तो इससे ये हमें बात अच्छे तरीके से समझ आ जाती है कि ये कुरान जिसने लिखा है ये उसकी अपनी सोच है, इसलिए वो खुदा के बारे में थर्ड पर्सन में बात कर रहा है, इसलिए वो कह रहा है खुदा बड़ा गजबनाक है। तो एक जो है ना लोहे महफूज पे महफूज होने का, आप खुद ही अपनी बातों में कंट्रडिक्ट कर रहे हैं। पहली बात है कि आपने कहा कि कुरान लोहे महफूज पे महफूज था, वहां से जिब्राइल को दिया गया, जिब्राइल लेके आया, और आप नहीं ठहर जाए, मैं नो ना करें, पहले मेरी बात सुन ले, फिर नो कर लीजिएगा जितना मर्जी। क्योंकि आपने लोहे महफूज का जब कहा ना, तो इसका मतलब है कि कुरान जो है वो रसूल का तकल्लम नहीं है, रसूल से ओरिजिनेट नहीं हो रहा। मैं इस बात पे एग्री करता हूं आपसे। फिर आपने कहा कुरान रसूल का कौल है, तो अब अगली बात पे आ जाते हैं कि कुरान रसूल के बोलने से पहले जिब्राइल ने बोला था, और कुरान जिब्राइल का कौल तो हो सकता है मगर रसूल का कौल नहीं हो सकता, क्योंकि कुरान जब अगर आप हदीसें भी देखें, क्योंकि आप अब हदीसों के भी मुनकर हैं, तो वो अब आपका मसला है, मेरा मसला नहीं है। ठीक है, जब हजरत मोहम्मद पे पहली वही उतरी थी, तो तब ये बात एस्टेब्लिश हुई थी कि हजरत जिब्राइल जब आए थे तो उन्होंने कहा था इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ल इंसान मिन अलक़, पढ़ अल्लाह के नाम से जिसने इंसान को ठीकरे की मिट्टी से बनाया, समझे, या वो जमे हुए खून से बनाया। सही है, तो उसने कहा था पढ़ अल्लाह के नाम से, यानी पढ़ाने वाला कौन है? जो कह रहा है पढ़, इसका मतलब पढ़ाने वाला वो है। अगर मैं अगर आप पढ़ रहे हैं और मैं आपको कह रहा हूं पढ़, तो पढ़ाने वाला मैं हुआ ना फिर। सही है, और पढ़ अल्लाह के नाम से, अल्लाह फिर थर्ड पर्सन है वहां पे, जिब्राइल सेकंड पर्सन है, रसूल जिब्राइल फर्स्ट पर्सन है, रसूल सेकंड पर्सन है, अल्लाह थर्ड पर्सन है। अब आप ग्रामर का जो मर्जी रूल इधर अप्लाई कर दें, जो नॉर्मल लॉजिक है, जो इंसानी लॉजिक है, जो कि सही लॉजिक है, उसके मुताबिक वही बात होती है जो यहाँ पे मैं कर रहा हूं कि कुरान के मुताबिक ही अल्लाह का कलाम नहीं है। ये मैं मान सकता हूं कि जिब्राइल का कलाम होगा। बाकी अब आपने जो बात करनी है वो करते हैं। सर जी, माजरत के साथ ये जितनी भी आपने बातें की हैं, ये कुरान में इनका कोई सबूत नहीं मिलता सर हमें। ये सारी हिस्ट्री में अहादीस में बयान की गई हैं, और आप जो कह रहे हैं मैं अहादीस नहीं मानता, मैं अहादीस सर जी ये खुद नहीं मानते, अहादीस शिया सुन्नी की नहीं मानते, सुन्नी शिया की नहीं मानते, और जो कंपाइलर खुद है अहादीस का, वो उसमें से काफी हदीस पहले जो अकाउंट करके उसको रिजेक्ट कर देता है, 50 से 60% तो रिजेक्ट कर देता है। ये तो खुद रिजेक्टर्स हैं हदीस के, आप मुझे कह रहे हैं। लेकिन जो कुरान में हदीस हैं, हल अता का हदीसुल गाशिया, हल अता का हदीसु मूसा, क्या तुम तक मूसा का वाकया नहीं पहुंचा? तो अल्लाह खुद हमसे पूछ रहा है। तो ये जो कुरान में अहादीस जितनी भी हैं उन सबको मैं मानता हूं, जो लोगों की लिखी हुई है वो नहीं मान रहा मैं। सर जी बात को समझे आप, मैंने सवाल का जवाब ही नहीं दिया। नहीं बात तो सुने, मैं आपको सर मैं स्टेप बाय स्टेप दे रहा हूँ आपकी जवाब का। सर मैं आपकी बात का आप पता नहीं कहां से मैं सवाल गंदम जवाब चना आप देते हो। सर जी आप स्टेप बाय स्टेप मुझे देने तो दें, मुझे मौका तो दें सर जी। जो आप बात कर रहे हैं, जो आप बात, सर जी इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, अब आप पहले ये देखेंगे कुरान जो है ये इकरा से ही तो निकला है, कि कुरान का मतलब पढ़ाई, इकरा पढ़। ठीक है, एक तो कुरान का मतलब पढ़ाई हो गया, जो आप इसे प्रॉपर नाउन की तरह ये बुक बना रहे हैं वो और चीज है। किताब अल्लाह ने अलहदा कहा है, किताब का मतलब लिखा हुआ, कातिब लिखने वाला, किताब लिखाई। ठीक है सर जी, ये इनको डिफरेंशिएट भी कर रहा है, वो मैं करूंगा बाद में आपको डिटेल से। लेकिन आप ये समझें कि अल्लाह हमसे कह रहा है, उस वक्त कहा होगा मोहम्मद से, ठीक है, उस वक्त कहा होगा, अब आज हमसे कह रहा है। अगर इकरा कह रहा है इकरा पढ़ अपने रब के नाम से जिसने तुझे पैदा किया, तो वो हमसे कह रहा है, मैं तो अपने को समझ रहा हूं।
اور ہم پڑھ ہی نہیں رہے, ہم دوسری حدیث کی کتابیں پڑھ رہے ہیں, قرآن پڑھ کے نہیں دے رہے. سر جی مسئلہ یہ ہے کہ ہماری جو پروگرامنگ ہوئی ہوئی ہے نا وہ اس طرح سے ہوئی ہوئی ہے کہ ہم نے ڈائریکٹ قرآن پونڈر ہی نہیں کیا. اللہ کہتا ہے کہ شرک نہ کرو, لیکن ہم شرک کر رہے ہیں. یار آپ میری بات کا جواب ابھی بھی نہیں دے رہے ہو بھائی میرے, آپ نے تو بات تھوڑا سا سوال کے اندر جواب چنا دے رہے ہو پھر. سر جی مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو انٹروڈکشن نہیں ہے اس چیز کا جو میں بتا رہا ہوں آپ کو. مجھے انٹروڈکشن ہے, چلے مجھے نہیں ہے, مجھ جاہل کو نہیں ہے, آپ کو بھی دینا نہیں آ رہا. ٹھیک ہے, آپ دھیان سے بات سنیں. میرا جو مین نقطہ تھا اس کے اوپر تو آپ نے بات نہیں کی. میں نے کہا یہ ماننے کے لیے میں تیار ہوں کہ قرآن جبرائیل کا کلام ہے, مگر یہ نہیں مان سکتا کہ اللہ کا ہے. اب بتائیں مجھے میں غلط کیسے ہوں؟ آپ یہ بتا رہے ہیں نفسیات کا مسئلہ ہے. بھائی یہ نفسیات کا پرابلم تو ہے ہی نہیں ہے نا, آپ نفسیات میں خام کھا جا رہے ہیں, اس کی ضرورت نہیں. آپ مجھے یہ سمجھائیں اقرا باسم ربک الذی خلق الانسان من علق سے یہ کیسے ثابت ہوتا ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے, جبرائیل کا نہیں ہے؟ سر جی یہ تو پڑھنے کو کہہ رہا ہے اللہ, ہمیں قرآن پڑھنے کو کہہ رہا ہے. جی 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 بات نہیں کی, آپ خام خواہ حدیث ڈال رہے ہو بیچ میں. میں تو صرف جو قرآن کی پہلی آیت ہے اس کی روشنی میں بات کر رہا ہوں کہ یہ اللہ قرآن کی پہلی آیت نہیں ہے. سر جی یہ قرآن کی پہلی آیت ہے ہی نہیں جو آپ کہہ رہے ہیں. میرے چاند آپ کو اب آپ فگر آف سپیچ کو بھی نہیں سمجھ رہے کہ سب سے پہلے کون سی آیت نازل ہوئی تھی جی؟ سورہ فاتحہ کی, سورہ فاتحہ نازل ہوئی جیسا ہے. سر میں پروف کروں آپ کو, میں پروف کروں آپ کو. دوسری صورت میں اللہ کہہ رہا ہے کہ ایک منٹ جی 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 سر نو, آپ پتہ کیا کرتے ہو, جو میں کوسچن رکھتا ہوں آپ اس کو ڈاج کر کے گول پوسٹ شفٹ کر کے کہیں اور بھاگتے ہو, اس لیے اب رکنا پڑے گا یہاں پہ. مین بات کرو, شان نزول کے مطابق سب سے پہلے قرآن میں کیا نازل ہوا, مجھے یہ بتاؤ. مجھے یہ انٹرسٹ نہیں ہے کہ سورہ فاتحہ سب سے پہلے لکھی ہے. سورہ فاتحہ سب سے پہلے لکھنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے قرآن بدل دیا. ٹھیک ہے, اب اس بحث میں جانا نہیں چاہتا ہوں, وہ اب بات نہیں ہے. مجھے یہ بتائیں کہ شان نزول کے مطابق پہلی آیت کون سی ہے اتری آج تک؟ سورہ فاتحہ کی الحمدللہ رب العالمین یہی اتری ہے. چھوڑ دیں بھائی, سر جی بات یہ ہے کہ جو آپ سے مجھے بات نہیں کرنی ہے. آپ اپنا ایک نیریٹو لے آئے ہو جس کو کوئی مسلمان نہیں مانتا. بھائی اندھوں کو بھی پتا ہے کہ پہلی جو قرآن کی آیت نازل ہوئی تھی وہ اقرا باسم ربک الذی خلق الانسان من علق ہوئی تھی, وہاں سے ہوئی تھی. آپ نے خود ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا, پھر آپ اپنی بات پہ جھوٹے پڑ رہے ہو. قرآن میں سب سے پہلے آپ نے ابھی اپنے الفاظ کے مطابق کہا کہ سب سے پہلے اقرا آیا, کیونکہ کہا ہی تھا کہ پڑھ سے بات شروع ہوئی. اور اب آپ خود ہی اپنی بات کو جھوٹا کہہ رہے ہو. یار کوئی ایک دین مان کوئی ہے آپ کا یا نہیں؟ کم از کم کو بات تو اپنی ہی باتوں کو خود ہی جھوٹا ثابت کر رہے ہو. سر جی میں نے نہیں کہا کہ وہ آیت پہلے اتری تھی. آپ نے جو مجھے کہا ہے کہ وہ آیت کا کہا ہے, لوگ پاگل تو نہیں ہے. سر جی میں نے نہیں کہا, سر جی میں نے کہا ویڈیو ریکارڈ ہے. سر میں نے ایسی کوئی بات نہیں کہ وہ پہلے اتری ہے. دیکھیں میں آپ کو ریورس کر کے نہیں سنوا سکتا, مگر لوگ سن سکتے ہیں جا کے. آپ نے خود کہا تھا کہ بات شروع اقرا سے ہوئی ہے. ٹھیک ہے, لوگوں نے سن لیا. یہ اب میں واپس اس کو کروں گا, میں ڈھونڈوں گا جا کے. ہاں تو کوئی سر جی دیکھیں میں آپ سے کوئی یعنی کہ لڑائی نہیں ہے کوئی, صرف میں صرف کلیئر کرنا چاہتا ہوں بات کو. آپ میرے بڑے بھائی ہیں, ٹھیک ہے. ہاں بالکل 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 ایسی ہے, بالکل ایسی ہے. آپ کو یہ نہیں پتا کہ آپ خود ہی اپنی بات جو کر رہے ہیں پیچھے اس کو ہی آپ نے خود جھوٹا کر دیا. سر جی مجھے یہ جو مسلم ورلڈ سارا کر رہی ہے نا, جو ہسٹری آپ کے ذہن میں بھی ہے, مجھے اس کا سب کچھ پتا ہے. مجھے یہ بتائیں یار, میرے ذہن میں وہ ہسٹری نہیں ہے, وہ عام اسلامی نیریٹو ہے. آپ اس کو نہیں مانتے تو میرا پرابلم نہیں ہے. وہ سر وہ قرآن کے خلاف ہے نا, میں کیوں مانوں اس کو؟ یار آپ ہی قرآن کے خلاف ہیں جب آپ ہی نہیں مان رہے تو. آپ خود ہی نہیں مان رہے نا. قرآن چیز کہہ رہا ہے کہ میں اللہ کا کلام نہیں ہوں. میں کیا کہتے ہیں؟ اچھا سر یہ سورہ انبیاء 21 ہے, اس کی آیت 10 ہے. لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم افلا تعقلون. اس کا ترجمہ ہے تحقیق ہم نے نازل کی کتاب تمہاری طرف جس میں تمہارا ہی ذکر ہے, کیا پس تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ اب آپ یہ دیکھیں سر, یہ دیکھیں نا, تحقیق ہم نے نازل کی کتاب, یعنی کہ ہماری طرف کتاب نازل ہو رہی ہے جس میں ہمارا ہی ذکر ہے اور ہم عقل سے کام نہیں لے رہے. اب آپ یہ دیکھیں, میں آپ کو یہ مینشن کراؤں گا, سورہ بقرہ 2 آیت 197 ہے. یہ میرے ساتھ کافی ریفرنس ہے. یا اولی الالباب, اے دانش مندو, روح کو سمجھنے والوں, یہ لفظ کتاب میں 4 دفعہ آیا ہے. یا ایھا الناس, سورہ حج میں 22. جواب چنا میں سر اسٹیبلش تو کرنے دیں کچھ, سر اسٹیبلش تو کرنے دیں کچھ, اسٹیبلش تو کرنے دیں. 2 منٹ آپ سے لے رہا ہوں, 2 منٹ آپ سے لے رہا ہوں. یہ بات ابھی تک سمجھ آنی چاہیے تھی کہ یہ مولویوں کو دینے والی دلیلیں آپ مجھ پہ نہیں دے سکتے.
یہ پرابلم ہے صرف آپ کا. سر آپ سے یہ سمجھ رہے ہیں, آپ کو میں دلیل, سر جی آپ کو میں دلیل دی نہیں جا رہی یار. سر جی سر جی آپ کو میں یہ اس لیے بتا رہا ہوں, یہ جو آپ اللہ نے مخاطب کیا ہم سب کو, یہ آپ سمجھے اللہ نے ہم کو مخاطب کیا ہوا ہے, آپ سمجھ رہے صرف رسول اور نبی کو مخاطب کیا ہوا ہے. قرآن کو آپ بہت ہی سیریس لے رہے ہیں یار. سر جی سیریس لینے والی کتاب ہے یہ سیریس لینے والی کتاب ہے. اللہ حی القیوم ہے, زندہ, اللہ بات کرتا ہے. ہم لوگ کو پتہ ہی نہیں, ہم لوگ اللہ وہ مخاطب کر رہا ہے, ہم سن ہی نہیں رہے, ہم سننا ہی نہیں چاہ رہے. ٹھیک ہے, آپ تو کہہ رہے ہیں اس وقت کہا تھا, 1400 سال پہلے کہا تھا, ابھی بھی کہہ رہا ہے سر, وہ اللہ ابھی بھی کہہ رہا ہے. آپ بہت شکریہ. آپ سر 2 منٹ اگر میری بات سن لیں, 2 منٹ صرف میں ایڈ کرنا چاہوں گا, صرف 2 منٹ ایڈ کرنا چاہوں گا. آدھا گھنٹہ بات سنی ہے تو آپ کچھ نہیں بتا پائے, تو آپ کیا بتائیں گے؟ چلیں سر آپ نے مجھے موقع نہیں دیا, مجھے آپ موقع دیں. 2 منٹ کا مسئلہ یہ ہے, ٹھیک ہے میرے بات سنو, جمعے کا ٹھیک ہو گیا, آپ دیں گے 2 منٹ کا مطلب ٹھیک ہو گیا. چلیں جی کر لیں بات آپ. سر میں آپ سے صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو میں اپنی بات, کیونکہ دیکھیں میرے پاس حدیث تو ہے نہیں, ٹھیک ہے, میں قرآن سے ہی آپ کو پروف کروں گا. تو اس میں کافی ساری آیات جو ہیں وہ ایک دوسرے کی سرپرستی میں کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اب جیسے میں نے ایک ٹاپک سمجھنا ہے نا, جیسے طلاق کا ٹاپک ہے, تو اس میں یہ آیات جو ہیں قرآن میں یہ جمبلڈ اپ ہیں, ٹھیک ہے. طلاق کے حوالے سے ایک سورہ بقرہ میں بیان ہو رہی ہے, کچھ سورہ احزاب میں ہو رہی ہے, کچھ سورہ تکویر میں ہو رہی ہے. تو ان آیات کو میں نکالوں گا, ان کو اسٹڈی کروں گا, ٹھیک ہے. جب پوری ڈائیگرام بن جائے گی تو اس کو میں سمجھوں گا اس ٹاپک کو. یہی چیز میں آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ اگر قرآن ہے, قرآن ایک الگ ٹاپک ہے, قرآن کے میننگ پڑھائی کے ہیں, اور کتاب ایک الگ ٹاپک ہے. یہ تقریباً گھنٹہ چاہیے اس کو ایک کو ایکسپلین کرنے کے لیے. آپ تھوڑا سا مجھے اگر ٹائم دیں گے, اگر ابھی نہیں کبھی اور اگر ٹائم آپ مجھے دیں تو پھر سر صرف 2 منٹ میں تو یہ سب کچھ نہیں ہو سکتا نا. چلے اللہ آپ کو خوش رکھے سر, اللہ کو خوش رکھے. میں صرف یہ سمجھانا, ابن مریم کہہ رہے ہیں کہ آپ شیخ محمد کے اسٹوڈنٹ ہیں لگ رہا ہے, ایسا ہی ہے نا؟ آپ جی بالکل ایسی ہے, لیکن آپ ابن مریم آپ میرے پاس آئے نا, آپ میرے پاس آئے نا, آپ دیکھیں محمد شیخ تو یہاں نہیں آ سکتے نا, آپ ان کی ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں. دیکھیں میری بات سنیں نا, محمد شیخ کی ویڈیوز کو میں نے کیا کرنا ہے, میرے پاس ٹائم نہیں ہے ضائع کرنے کے لیے. سر اب کم از کم ابن مریم سے ہی بات کرا دیں میری. پھر قرآن کو اس طرح نہ سمجھے نا جس طرح آپ کو مولوی سمجھا رہے ہیں. بس یہ میری ریکویسٹ ہے آپ سے کہ آپ اسلام کو وہ نظریہ پیش نہ کریں اگر آپ اس کو جانتے نہیں ہیں تو. جی ہم تو آلریڈی اس طرح قرآن کو نہیں سمجھتے جیسے مولوی سمجھا رہے ہیں, یہی تو مسئلہ ہے, اسی لیے تو ہم قرآن کو مانتے ہیں. تو میں بھی اس طرح نہیں سمجھتا جس طرح مولوی سمجھا رہے ہیں. جی بس ٹھیک کریں یار, بات کریں. اوکے بائے. ٹھیک ہو گیا, اوکے ہو گیا. تو یار بات یہ ہے کہ بھائی ایک سمپل سی بات ہے کہ یہ آ کے وہی آرگومنٹ جو یہ مولویوں کو دیتے ہیں وہ آ کے مجھے دے رہے ہیں, اور بھائی آپ کی باتوں سے کچھ بھی ثابت نہیں ہوتا. ایک بات ہے اقرا بسم ربک الذی خلق الانسان من علق ہے, ادھر اب اللہ اگر یہ بات کر رہا ہے تو وہ کیوں کہے گا کہ اللہ کے نام سے شروع کر. وہ جبرائیل کا کلام ہے, یہ میں مان لیتا ہوں, مگر اللہ کا نہیں ہے یہ. اب کیا کیا جائے.